तो मैं आज जो वीडियो लेकर आया हूँ, एक पिछले दिनों इंस्पेक्शन हुआ था सियालकोट में और उस पर कुछ तनकीद आई। एक सियासी शख्सियत ने, यानी बेगम फिरदौस आशिक अवान साहबा ने विज़िट किया रिगार्डिंग रमज़ान बाज़ार के हवाले से, और जो असिस्टेंट कमिश्नर साहबा थी उस पर उन्होंने नाराज़गी का इज़हार किया। मीडिया ने उसको बहुत हाईलाइट किया और वो जो हमारी मोहतरमा काबिल एहतराम जो असिस्टेंट कमिश्नर साहबा थी, उन्होंने तो मीडिया के अंदर भरपूर अपने करैक्टर को परमानेंट करने की कोशिश की। मेरी नज़र में ऐसा नहीं होना चाहिए था। बेगम फिरदौस आशिक अवान साहबा, उन्होंने जो विजिट किया और जो अपने उसमें एक रिएक्शन दिया, मेरी नज़र में वो गलत नहीं था। क्यों? इसलिए कि वो इंस्पेक्शन की बजाय जनरल साइट पर जाकर इंस्पेक्शन करने गई है, तो वो तो बड़ा मस्बत अंदाज था और उसको अप्रिशिएट करना चाहिए था कि स्पेसिफिक एरिया को विजिट करने की बजाय उन्होंने जनरल को विजिट किया। लेकिन मीडिया ने उसको इंतहाई नेगेटिव अंदाज से प्रोपेगेट कर कर उनकी पिक्चर को एक नेगेटिव अंदाज से पेश किया। देखिए, एक बात याद रखिए, मैं ना तो कोई सियासी आदमी हूं और ना मुझे किसी की प्रोजेक्शन करने की जरूरत है। मैं तो एक इस्लाही अंदाज से अपने चैनल को चला रहा हूं कि माशरे के अंदर हम किस तरीके से अपने रवैये के जरिए से मस्बत तब्दीली ला सकते हैं, और मस्बत तब्दीली की शक्ल में उसमें हर एक को इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। मकसद ना तो अपनी सेल्फ अप्रेज है, ना सेल्फ प्रोजेक्शन है। मकसद क्या है कि हम अपने माशरे को, अपने मुल्क को, अपनी कौम को किस तरीके से सही डगर पर चला सकते हैं और हमें चलाना चाहिए। इसमें हमारे एटीट्यूड का बहुत बड़ा किरदार है। एटीट्यूड से मुराद एहसास जिम्मेदारी और आपका रवैया अपनी ड्यूटी के हिसाब से कैसा है। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो बेगम फिरदौस आशिक अवान साहबा ने जो भी किया बिल्कुल सही किया। वहां पर सोचने की ये बात है कि असिस्टेंट कमिश्नर सिर्फ और सिर्फ उस बाजार के लिए नॉमिनेटेड नहीं है, वो इस पूरे एरिया की इंचार्ज है। ये ज़रूरी नहीं है कि जहां मिनिस्टर विजिट करे उसको स्पेसिफिक तैयार करें और एक अच्छी रिपोर्ट डेवलप करें। आपकी जिम्मेदारी इस माशरे की निगहदाश्त करना है। आप अपनी जिम्मेदारियों को संभालें और उसको समझें। आपने तो मीडिया पर अपनी ज़ात की ऐसे इश्तिहारबाजी शुरू की हुई है जैसे कोई आप पॉलिटिकल लीडर हैं, आप गवर्नमेंट के मुलाजिम नहीं। दिस इज टोटली रॉन्ग, आई डिसएग्री। क्यों? इस वजह से कि आपका काम ये है कि किसी के गवर्नमेंट के कहने पर इंस्पेक्शन नहीं करें। ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उस पूरे, अगर सियालकोट की जिम्मेदार हैं तो आप सरप्राइज विजिट बगैर किसी टाइम के तय किए हुए, बगैर किसी दिन के तय किए हुए, बगैर किसी, मसलन दोपहर का टाइम है, सुबह का टाइम है, या शाम का टाइम है, या रात का टाइम है, आप दिन में दो भी सरप्राइज विजिट कर कर अपने इलाके की निगरानी कर सकते हैं। आपको अगर रखा गया है तो इस मकसद के लिए रखा गया है, वीआईपी प्रोटोकॉल के लिए तो नहीं रखा हुआ। आपको गवर्नमेंट ने जो फैसिलिटीज दी हुई है, गाड़ी दी हुई है, राइश दी हुई है, स्टेटस दिया हुआ है, उसका मतलब क्या है? मैं किसी नंबर टांगने के हवाले से अपनी ये प्रेजेंटेशन या ये वीडियो नहीं पेश कर रहा, बल्कि इस नज़रिए से कर रहा हूं कि बेगम फिरदौस आशिक अवान साहबा ने जो किया बिल्कुल सही किया। मैं इसको, हालांकि मैं भी एक गवर्नमेंट ऑफिसर और जिम्मेदार सीट पर रहा हुआ हूं, और हमारा वही काम जो मैंने बताया हम इस तरह किया करते थे। इसमें
ایک چیز یاد رکھیں، اپنی ذات کی تشہیر کی بجائے اپنی ذمہ داریوں کو پہچانیے، تو عوام خود بخود آپ کی عزت اور احترام کرے گی دل کی گہرائیوں کے ساتھ۔ آپ کو کیا ضرورت تھی کہ اپنی جسٹیفیکیشن میں ویڈیو بھی پیش کریں اور لوگوں سے انٹرویو لے کر اپنی تعریفیں کروائیں؟ اگر میڈیا نے یہ کردار ادا کیا ہے تو میڈیا کو سوچنا چاہیے اپنے کردار کے اوپر کہ آپ کس انداز سے کس کی تشہیر کر رہی ہیں۔ اس میں کچھ بیک گراؤنڈ اور بھی ہو سکتی ہیں، مجھے صرف اور صرف میں نے ایک سینٹرلائز پوائنٹ آف ویو سے اپنی رائے کا اظہار اس لیے کیا ہے کہ سب سے پہلے جو سرکاری ادارے ہیں وہ کسٹوڈین آف دا نیشن ہے، لیکن ان کے رویے اپنی عوام کے ساتھ صحیح نہیں ہیں۔ آپ کسی جگہ بھی جائیے، کسی ادارے میں جائیے، آپ لوگوں نے ٹاؤٹ بھرتی کیے ہوئے، آپ لوگوں نے ایجنٹ بھرتی کیے ہوئے، بجائے عوام کو ڈور ٹو ڈور فیسلٹی دینے کے لیے آپ لوگوں نے تو بیچ میں بیریئر بنائے ہوئے، ہر ادارے نے۔ اس معاملے میں آپ سوچیے اور حق کی بات کریے اور سچ کی بات کریے، اور جہاں آپ ویک ہیں آپ ایڈمٹ کریں۔ میڈیا میں ایک بڑا عجیب و غریب کہ جی اگر آپ نے سمجھانا تو آپ کو اس طرح سمجھانا چاہیے، اس طرح سمجھانا چاہیے۔ میری نظر میں فالٹ اگر ہے تو اس میں جو گورنمنٹ کے ریپرزینٹیو تھی ان کی طرف سے، اس کی طرف تو میڈیا آیا ہی نہیں بتانے کے لیے کہ بھئی تمہاری ذمہ داری اگر ہے تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنے ایریا کی رسپانسبل ہیں، اور اس میں کوئی وی آئی پی نہیں، جنرل وزٹس بھی آپ کے ہونے چاہیے، بہر کے صحیح روح کی گہرائیوں سے اپنی ذمہ داری اور ڈیوٹیوں کو سمجھیں۔ تکبر، اکڑفو اس میں نہ رہیے، یہ آنی جانی چیزیں ہیں۔ میرا جو فرض تھا میں نے ادا کر دیا، آپ اپنی کیا رائے دیتے ہیں میں اپنی عوام کے اوپر چھوڑتا ہوں، جو اس ویڈیو کو دیکھیں گے۔ لیکن میں نے حقائق کی بنیاد پر بات کی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ میں خود سیالکوٹ میں بھی رہا ہوں، مجھے بھی فردوس عاشق اوان صاحبہ سے اتفاق ہوا ہے، لیکن انہوں نے مجھے بڑی عزت کے ساتھ مخاطب کیا کسی کام کے حوالے سے، لیکن ساتھ انہوں نے کہا کہ میں مجبور نہیں کر رہی، کیونکہ آپ کی بھی کچھ رسپانسبلٹیز اور کچھ لمیٹیشنز ہیں، اگر ہو سکے تو کر دیجیے گا۔ ایک اس کے علاوہ بے شمار شواہد ہیں کہ بیگم فردوس اوان صاحبہ عوامی طور پر اگر کوئی ان کے پاس آتا ہے تو ان کو بڑے اچھے انداز سے ڈیل کرتے ہیں، پبلک ڈیلنگ کے حساب سے ان کے مسائل سنتے ہیں اور اس کا حل کر اس کو یقینی بنا کر اس کا حل، یعنی اس مسئلے کا حل دے کر، یعنی حل سے مراد کیا ہے؟ کوئی پریشانی یا کوئی رکاوٹ ہے اس کو دور کروا کر ان کا کام کرواتی ہیں۔ مجھے نہ تو فردوس عاشق اوان صاحبہ نے کوئی نوکری دینی ہے، نہ مجھے کوئی انٹرسٹ ہے۔ میں نے تو حق کی بات اور سچ کی بات آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ عوام کے اندر ایسے لیڈروں کی ضرورت ہے جو اپنے عوام کی بھی خدمت صحیح جذبے سے کرتی ہیں۔ اب اس میں آپ ایک نیا تماشا شروع کریں گے، جی انہوں نے یہ کرپشن کی، انہوں نے یہ کرپشن کی، انہوں نے یہ کرپشن کی، انہوں نے یہ کرپشن کی۔ آپ ویک پوائنٹ تو پوائنٹ آؤٹ کریں گے تو مثبت بھی کریجیے۔ میری جو سوچ یا جو یہ ویڈیو کی پریزنٹیشن ہے یہ اس مقصد کے لیے ہے کہ منفی کی طرف دیکھتے تو مثبت کی طرف بھی دیکھیں۔ آخر میں اپنے ناظرین کے اوپر چھوڑتا ہوں کہ وہ اپنی کیا رائے دیتے ہیں۔ میں نے تو ہڈ بیتی جگ بیتی کے انداز سے صحیح بات کی ہے اور سچی بات کی ہے۔ آپ کی بڑی مہربانی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔